डायरेक्टर आर्मस्ट्रॉन्ग खिड़की से बाहर सड़क का नजारा कर रहा था जब बॉब कमरे में दाखिल हुआ। उसकी आमद ही इतनी जारहाना थी कि आर्मस्ट्रॉन्ग चौंके बगैर न रहा। यस सर, उसने कदरे ऊंची आवाज से कहा, बैठो। डायरेक्टर CIA आर्मस्ट्रॉन्ग ने कुर्सी की तरफ इशारा किया और बॉब ने खुद को करीबन कुर्सी पर गिरा दिया। मुझे तुम्हारे जज्बात का एहसास है बॉब, लेकिन एजेंसी के कुछ उसूल हैं। आर्मस्ट्रॉन्ग ने उसके नजदीक पहुंचकर उसकी तरफ झुकते हुए कहा और सामने कुर्सी पर बैठ गया। एजेंसी की बात न कीजिए सर, वो तो कभी की मोसाद के हाथों अगवा हो चुकी है। अब तो 11 सितंबर के बाद हम यूं भी उनके यरगमाली बने हुए हैं। बॉब ने कदरे तल्ख लहजे में कहा, तुम बसा औकात ऐसा सच बोल देते हो बॉब, जो तुम्हारे और तुम्हारे दोस्तों के लिए बेशुमार मसाइल खड़े कर सकता है। जानते हो ना तुम? आर्मस्ट्रॉन्ग ने उसकी आंखों में बराह रास्त झांका। यस सर, मैं इस वक्त अपने डायरेक्टर नहीं, एजेंसी के एक खैर खा की हैसियत से बात कर रहा हूँ। आप जानते हैं मैं आपसे झूठ नहीं बोल सकता। बॉब ने संभल कर कहा, जानता हूँ। आर्मस्ट्रॉन्ग ने करीबन चिढ़ जाने के अंदाज में कहा, सर, डैनियल ने मेरे साथ मिडिल ईस्ट में 4 साल गुजारे हैं। मैं उसकी रग रग को समझता हूँ। मैंने आपसे पहले ही खदशा जाहिर किया था कि हाँ। आर्मस्ट्रॉन्ग ने उसकी बात काट दी। न जाने वो क्यों नहीं चाहता था कि बॉब के मुंह से अगली बात रिकॉर्ड पर आ जाए। बॉब ने ब्राजील में अपनी जान पर खेलकर उसको मौत के शिकंजे से छीन लिया था। वो उसका मातहत ही नहीं, मोहसिन भी था, और आर्मस्ट्रॉन्ग ये नहीं चाहता था कि अपने मोहसिन को भी इन हालात का शिकार बनने दे जिनका शिकार कार्ल स्मिथ हुआ था। कार्ल स्मिथ की मौत और धमाके से घर और उसमें मौजूद रिकॉर्ड की तबाही ने उन्हें सब कुछ समझा दिया था। FBI की खुफिया तहकीकाती रिपोर्ट CIA, पेंटागन और नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी को मिल चुकी थी, जिसमें कत्ल के इस तरीके को मोसाद से मंसूब किया गया था। ये बात 3 एजेंसियों की फाइलों में दर्ज थी कि कार्ल स्मिथ डबल क्रॉस है, डैनियल अंडर ऑब्जर्वेशन है। उसने बॉब को सिर्फ इतना ही कहने पर इक्तिफा किया। थैंक यू सर, मेरे ख्याल से मुझे इस खबर पर खुश होना चाहिए। सो मैं हो रहा हूँ। बॉब के लहजे का तंज आर्मस्ट्रॉन्ग को काट रहा था, लेकिन वो बेबसी से उसकी तरफ देखकर मुस्कुराता रहा। अब ये फाइल बंद हो गई है बॉब, और मैं तुम्हें दूसरे स्टेशन पर भेज रहा हूँ। उसने अगली बात बॉब की तरफ देखे बगैर कही। थैंक यू सर, मैं भी यकसानियत से उकताने लगा हूँ। बॉब ने कहा, ऑल द बेस्ट। आर्मस्ट्रॉन्ग ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया और बॉब मुस्कुराता हुआ उससे मुसाफा करने लगा। कमांडर आबिद काश्मीरी के लिए उसका अब तक जिंदा रह जाना ही किसी मौजज़े से कम नहीं था। लश्कर जर्रार के सरबराह की हैसियत से उसने दुनिया के हर उस कोने में जहां कोई भी मजलूम मुसलमान जुल्म के खिलाफ सीना सुपर है, एक मुमताज मकाम हासिल कर रखा था। लश्कर जर्रार के फिदाइयों ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज और पैरा मिलिट्री फोर्सेस को तिगनी का नाच नचा रखा था। ये फिदाई BSF हो या आर्मी, CRP हो या राष्ट्रीय राइफल, किसी भी कैंप में नारा तकबीर बुलंद करते घुस जाते और दीवाना वार दुश्मन से टकराने के बाद दर्जनों को मौत की गहरी नींद सुलाकर खुद भी दाइए अजल को लब्बैक कहते। भारतीय जानते थे कि इस तरह उनके कैंपों में दिन दिहाड़े घुसकर जिंदगी और मौत का खेल रचाने वाले ये लोग कोई आम किस्म के मुजाहिद नहीं हो सकते, और न ही ये जिंदा वापसी की उम्मीद लेकर यहाँ आते हैं। जो शख्स मरने की आरजू लेकर हमलावर हो, उसे जेर करना आसान नहीं होता। कमांडर आबिद काश्मीरी के फिदायीन ने ऐसे कारनामे अंजाम दिए थे कि वो आज के दौर के इंसान लगते नहीं थे। बिल्कुल कुरूने उला के मुजाहिदों की तरह वो जिंदगी से बेनियाज और शहादत के मुतमन्नी होकर दुश्मन के कैंप में घुसते और जामे शहादत नोश कर जाते। जब से फिदायीन की सरगर्मियों में इजाफा हो रहा था, जिहादी हलकों में कमांडर आबिद काश्मीरी का एहतराम दो चंद हो गया था। खुसूसन गैर ममालिक में मौजूद मुसलमान लाखों रुपए लेकर उनकी खिदमत में हाजिर होते और चुपचाप नजराने अकीदत गुजार कर वापस लौट जाते। कमांडर आबिद काश्मीरी ने कभी भी मीडिया की अहमियत को नजरअंदाज नहीं किया था, और वो बरमला कहा करते थे कि दौरे जदीद की आधी जंग तो मीडिया पर लड़ी जाती है। यही वजह है कि वो हर साल अपनी मुजाहिद तंजीम लश्कर जर्रार का बहुत बड़ा इज्तिमा करते। इस इज्तिमा में दुनिया के कोने कोने से जिहाद से दिलचस्पी रखने वाले मुसलमान आते और अनवारो बरकात समेट कर वापस लौटते। इनमें अरब से ज्यादा अजम और दियार फरंग से अमरीका और अफ्रीका, गरज दुनिया के हर कोने कोने से मुसलमान अकीदत के साथ शमूलियत इख्तियार करते थे। इस इज्तिमा पर दीगर मुजाहिद तंजीमों के नामवर कमांडर्स भी आते और अपने जोर खिताबत के जौहर दिखाते। जिन दिनों ये इज्तिमा होता, सारे मुल्क की फजा जहादी बन जाया करती थी। मुजाहिदीन अपनी तरबियत का अमली मुजाहिरा करते। हाजरीन को मुजाहिदीन के ताज़ा तरीन कारनामों से आगाह किया जाता। इन्हें जिहाद को अपने घरों में जारी और सारी रखने की तरगीब मिलती, और ऐसे मनाजिर भी देखने को मिलते कि माएँ अपने बच्चों को जिहाद के लिए वक्फ कर देती। इस इज्तिमा पर बड़े बड़े ईमान अफरोज मनाजिर दिखाई दिया करते थे। अखबारात इज्तिमा पर खुसूसी एडिशन शाया करते। वीडियो फिल्में तैयार होती और दुनिया के कोने कोने में मौजूद मुसलमानों तक ये फिल्में पहुंचाई जाती। जहां जहां लश्कर जर्रार की फिल्में और लिटरेचर पहुंचता,
मुसलमानों के मुर्दा दिलों में नई जिंदगी दौड़ने लगती। 30 साल पहले एक ऐसे ही इज्तिमा पर कमांडर आबिद काश्मीरी की मुलाकात अमेरिका से आए एक दर्द दिल रखने वाले उनके हम मसलक मौलाना कादरी साहब से हुई, जो लश्कर जर्रार की नजर करने के लिए बतौर चंदा डॉलरों के बंडल लिए हाजिर हुए थे। उन्होंने कमांडर साहब को बताया कि सारी जिंदगी वो जिस ख्वाहिश और ख्वाब को लेकर जिंदा रहे, आज उसकी ताबीर लश्कर जर्रार के फिदाइन की शक्ल में देख रहे हैं। उन्होंने कमांडर आबिद काश्मीरी की खिदमत में एक खती रकम पेश करने के बाद कहा कि आज के बाद वो अमेरिका के कोने कोने से लश्कर जर्रार के लिए चंदा इकट्ठा करके यहाँ पहुँचाया करेंगे। कमांडर आबिद काश्मीरी कोई ऐसे दुनियादार आदमी नहीं थे, लेकिन जिहाद की जरूरतें, खुसूसन मुजाहिदीन और शुहदा के खानदानों की किफालत का सारा बोझ उनके कंधों पर आन पड़ा था। इससे ओहदा परा होने के लिए उन्हें ऐसे साहिब हैसियत मुसलमानों की जरूरत थी जो लश्कर की माली मावनत करके उनकी लाइफ लाइन बने रहें। उन्होंने मौलाना कादरी की आमद को भी ताईद गैबी जाना। मौलाना कादरी अपने बिजनेस के सिलसिले में पाकिस्तान आते जाते रहते थे। वो जब भी पाकिस्तान आते कमांडर आबिद काश्मीरी के खुसूसी मेहमान बनते और हर मुलाकात पर उनकी खिदमत में मुजाहिदीन के लिए नजराना जरूर पेश करते थे। ये इनका इखलास था जिसने जल्द ही कमांडर आबिद काश्मीरी को मौलाना कादरी का गर्विदा बना दिया था। अब सूरत हाल ये थी कि कमांडर काश्मीरी बेशतर उमूर पर मौलाना कादरी से मुशावरत भी करने लगे थे, क्योंकि मौलाना कादरी को अल्लाह ताला ने बेपनाह खूबियों से नवाजा था। खुसूसन जंगी उमूर पर उनका मुताल्ला और मुशाहिदा काबिल दीद था। उन्होंने कमांडर साहब को मगरबी ममालिक में ऐसे ऐसे हसास नौयत के आलात स्मगल करके पहुंचाए थे जिन्होंने लश्कर जर्रार को जदीद तरीन जराए मवासलात का मालिक बना दिया था। मैदान कारजार में इन जदीद आलात की मदद से लश्कर जर्रार के मुजाहिदीन मुहय्यरुल उकूल कारनामे अंजाम दिया करते थे। इनका कम्युनिकेशन सिस्टम ऐसा मजबूत था कि भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसियां चकरा कर रह जाया करती थीं। पैगाम रसानी के ऐसे ऐसे जराए उन्होंने अपना रखे थे जो दुश्मन के वहम गुमान में भी नहीं थे। कमांडर आबिद काश्मीरी और उनके सीनियर कमांडर इस हकीकत से बखूबी आगाह थे कि मौलाना कादरी को दरअसल लश्कर जर्रार में रीढ़ की हड्डी की हैसियत हासिल है। मौलाना कादरी का हल्का अहबाब बड़ा गैर मामूली था। वो बड़े बड़े अमेरिकन डिप्लोमेट्स और गैर मुल्की आला शख्सियात के साथ जाती ताल्लुकात रखते थे और उनकी तरफ से मिलने वाली बेशतर इत्तलात ऐसी होती थी जिन्हें सुनने के बाद लश्कर जर्रार के कमांडर न सिर्फ हैरान रह जाते बल्कि बड़े बड़े पेश आमदा मुश्किलात की बरवक्त निशानदही के बाद प्लानिंग करके उनसे बच भी जाया करते थे। 11 सितंबर के बाद से मौलाना कादरी की हालत दीदनी थी। वो कमांडर आबिद काश्मीरी से मिलते तो बच्चों की तरह रोने लगते। अफगानिस्तान में अमेरिका के हाथों तालिबान की पसपाई ने मौलाना कादरी के दिलो दिमाग पर गहरे असरात मुरतब किए थे, जिसका लश्कर जर्रार के तमाम कमांडरों को शिद्दत से एहसास था। ये बात वो लोग अरसे से महसूस कर रहे थे कि 11 सितंबर के हादसे ने मुजाहिद तंजीमों के लिए बड़े मसाइल खड़े कर दिए हैं। पाकिस्तान की तरफ से अमेरिका की हिमायत में तालिबान के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों के बाद मुल्क में मौजूद मुजाहिद तंजीमों पर पाबंदियां लगाकर उनकी सरगर्मियों को शिद्दत से महदूद कर दिया गया था। कमांडर आबिद काश्मीरी को अपनी सारी रियासत खाक में मिलती दिखाई दे रही थी। उन्होंने तवील जद्दोजहद के बाद मुल्क में जहादी मिजाज पैदा किया था। वो अक्सर कहा करते थे कि बहुत जल्द मुजाहिदीन दिल्ली के लाल किले पर झंडा लहराएंगे और रूस की तरह एक रोज इनके जानिसार मुजाहिद अमेरिका को भी खसो खाशाक में मिलाकर रख देंगे। यही वजह है कि उन्होंने मकबूजा कश्मीर ही नहीं, भारत के बड़े बड़े शहरों तक अपने फिदाइन का सिलसिला फैला दिया था और भारतीय हुकूमत के लिए संगीन मसला बनकर रह गए थे। लेकिन 11 सितंबर के बाद हुकूमत ने अचानक जो यू टर्न लिया था उसने कमांडर काश्मीरी को हैरान परेशान करके रख दिया था। हुकूमत ने सख्ती से उनके कैंप बंद करवा दिए थे, उनकी सरगर्मियों पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी, बड़े बड़े कमांडरों और मुजाहिदीन को पसे दीवार जिंदा कर दिया और ऐसे हालात बना दिए कि उनके लिए सिवाय जेर जमीन जाने के और चुपचाप बैठकर अच्छे वक्त का इंतजार करने के और कोई चारा बाकी न रहा। इन हालात में कमांडर आबिद काश्मीरी अपने देरीना हमदम और गम गुसार मौलाना कादरी की और ज्यादा जरूरत महसूस करने लगे थे। उनके नज्म ने अपने पांव भारत और मकबूजा कश्मीर में इतने ज्यादा फैला दिए थे कि अब उन्हें समेटना कार-ए-दारत था। कमांडर आबिद काश्मीरी अपनी महफूज पनाहगाह में मौजूद थे जब उन्हें मौलाना कादरी की आमद की इत्तला मिली और साथ ही ये दरखास्त भी कि इस आमद और मुलाकात को करीबी साथियों से खुफिया रखा जाएगा। कमांडर आबिद काश्मीरी से ज्यादा और कौन इस खुसूसी एहतियात की अहमियत का अंदाजा लगा सकता था। उन्होंने इस बात का खुसूसी इंतजाम किया कि इस मर्तबा मौलाना कादरी की आमद और मुलाकात का इल्म सिवाय मादूद चंद खास कमांडरों के और किसी को न हो। मौलाना कादरी ने कमांडर साहब से मुआनका किया तो उनकी आंखों से आंसू निकल आए। कमांडर साहब, काश ये रोज़े बद देखने से पहले मौत आ जाती। उन्होंने इस तरह भराई हुई आवाज में ये बात कही
کہ کمانڈر عابد کاشمیری کے ساتھ موجود ان کے دو انتہائی اہم ذمہ داروں کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ مولانا قادری نے بتایا کہ امریکہ اور مغربی ممالک میں مسلمانوں کو کس طرح بے رحمی سے مارا پیٹا جا رہا ہے اور کس طرح دنیا کی یہ مہذب حکومتیں ان پر انسانیت سوز مظالم روا رکھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ وہ شاید ان سنگین حالات میں پاکستان آنے کا قصد نہ کرتے، لیکن جب سے انہوں نے امریکہ میں ایک انتہائی اہم پاکستانی شخصیت سے جو گزشتہ 3 روز پہلے ہی امریکی دورے سے واپس لوٹے ہیں یہ بات سنی تو ان سے رہا نہ گیا۔ اس کے بعد انہوں نے بڑے دکھی دل سے لیکن بڑے رازدارانہ انداز میں وہ بات بتانی شروع کر دی۔ انہوں نے کمانڈر صاحب اور ان کے ساتھیوں کو بتایا کہ حکومت نے مجاہدین کی سرگرمیوں کو مکمل طور پر کچلنے کا مصمم ارادہ کر لیا ہے اور اس سلسلے میں اسے امریکہ کی مکمل معاونت بھی حاصل ہے، لیکن اس طرح تو مقبوضہ کشمیر کے مسلمان بددل ہو جائیں گے، ان کی ہمت ٹوٹ جائے گی۔ بھارت میں مسلمانوں کے اندر جو احساس آزادی جنم لے رہا ہے وہ دم توڑ دے گا اور ساری دنیا میں مسلمان ذلیل اور رسوا ہو کر رہ جائیں گے۔ ایک کمانڈر نے کہا، جی ہاں، آج مسلمانوں کو جو عزت حاصل ہے وہ صرف جہاد کے سبب سے ہے۔ جب ہم ایسی اہم سنت سے کنارہ کش ہو گئے تو سارے جہان کی ذلت اور خواری ہمارا مقدر بن جائے گی۔ دوسرے اہم کمانڈر نے اپنا خیال ظاہر کیا، لیکن مولانا اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ کمانڈر عابد کاشمیری نے بے قرار ہو کر دریافت کیا، دیکھیے کمانڈر صاحب، ہمارے لیے تو پاکستان کی حیثیت ایک مسجد کی سی ہے، ساری دنیا کے مسلمانوں کی واحد امید پاکستان ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں کچھ لوگ دین کا کھیل کھیل رہے ہیں۔ ان حالات میں خصوصاً پاکستان آرمی کو یہ باور کروانا ضروری ہے کہ ان مجاہد تنظیموں کا وجود ان کے لیے ناگزیر ہے۔ مولانا قادری گویا ہوئے، آپ کا مطلب یہ ہے کہ اب ہم اپنے ہی ملک کی فوج کے خلاف ہتھیار اٹھائیں گے؟ ایک سینئر کمانڈر نے پہلو بدل کر پوچھا، لا حول ولا قوت، حضرت میں تو پہلے ہی گوش گزار کر چکا ہوں کہ پاکستان میرے لیے مسجد کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس کا طریقہ ہرگز یہ نہیں، خدا نہ کرے کہ ایسا وقت آئے اس قوم پر جب اسے اپنی ہی فوج کے خلاف ہتھیار اٹھانے پڑیں، لیکن ہم ایک کام ضرور کر سکتے ہیں کہ پاکستان کے ازلی دشمن بھارت پر ایسی زوردار ضرب لگائیں کہ وہ تلملا اٹھے۔ مولانا قادری نے اپنا منصوبہ بیان کیا۔ مولانا نے بات ٹھیک کہی ہے۔ کمانڈر عابد کاشمیری نے اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھ کر کہا، بالکل کمانڈر صاحب، اسی طرح اگر ایک بڑی کارروائی ہو جائے تو ہم دشمن کو جو اس بات کی خوشیاں منا رہا ہے کہ حکومت کی پالیسیوں کی وجہ سے لشکر جرار ختم ہو چکا ہے، اسے اس بات کا علم ہو جائے کہ ہم ابھی زندہ ہیں اور مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کا حوصلہ بھی بڑھے گا، ان کا تو مورال بہت بری طرح گر چکا ہے۔ دوسرے کمانڈر صاحب نے اپنی تجویز پیش کی۔ اب سوال یہ پیدا ہوا کہ ایسی زوردار ضرب کہاں لگائی جائے جس کے بعد دشمن بوکھلا کر ایسا کچھ کر گزرے کہ جس کی یہ لوگ امید کر رہے ہیں اور حالات ان کے کنٹرول میں آ جائیں۔ مقبوضہ کشمیر اسمبلی۔ مولانا قادری نے فوراً ہی کہا، اسمبلی؟ کمانڈر عابد کاشمیری نے ان کی طرف دیکھ کر سوالیہ انداز میں پوچھا، ہاں، بہت عرصے بعد بھارت بین الاقوامی حالات سے فائدہ اٹھا کر کشمیر اسمبلی کا اجلاس بلا رہا ہے۔ اسمبلی کسی بھی ملک کی جمہوری طاقت کا سمبل ہوا کرتی ہے۔ وہاں اجلاس کے پہلے ہی روز حملہ ساری دنیا کو یہ باور کروا دے گا کہ جہاد کے سامنے دنیا کی کوئی طاقت بند نہیں باندھ سکتی۔ مولانا قادری نے دلائل کے انبار لگانے شروع کیے اور لگاتے چلے گئے۔ عشاء کے بعد یہ مجلس جاری رہی اور رات دیر گئے تک وہ لوگ مولانا قادری کے اس منصوبے پر عمل درآمد کے لیے تیار ہو چکے تھے۔ کمانڈر مشتاق کو جب اپنے ہائیڈ آؤٹ پر مرکز کی طرف سے یہ حکم موصول ہوا تو اس کی خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا۔ گزشتہ 1.5 ماہ سے وہ سر جھکائے دشمن کی زیادتیوں کا سامنا کر رہے تھے۔ انہیں 11 ستمبر کے بعد زیر زمین ہو کر خاموشی اختیار کرنے اور کوئی بھی کارروائی نہ کرنے کے احکامات ملے تھے، جس پر مجاہدین میں تشویش کی لہر دوڑ گئی تھی۔ اکا دکا کارروائیاں کر کے وہ اپنے ساتھیوں کا مورال بڑھانے کی کوشش تو کرتے، لیکن ساتھ ہی مایوسی کا شکار ہو رہے تھے۔ بھارتی فوج کو طویل عرصے کے بعد اپنے جوہر دکھانے کا موقع ملا تھا۔ وہ لوگ مست ہاتھیوں کی طرح دندناتے ہوئے آتے اور کسی بھی گاؤں پر حملہ آور ہو کر وہاں کا مال، اسباب، عزت، آبرو سب کچھ لوٹ کر لے جاتے۔ نوجوانوں کو اغوا کر کے تشدد کے ذریعے اذیت ناک موت سے دوچار کرنے کے واقعات میں تیزی سے اضافہ ہو رہا تھا۔ عموماً ایسے کسی بھی واقعے کے بعد مجاہدین کی طرف سے فوج کو ایسا منہ توڑ جواب ملا کرتا تھا جس کے بعد کئی دنوں تک وہ اپنے زخم سینچتے رہتے تھے، لیکن اب ایسی کوئی صورت دکھائی نہ دے رہی تھی۔ چند روز پہلے تک فدائین کے وہ حملے جنہوں نے بھارتی فوجوں کو ناکوں چنے چبا رکھے تھے اور جن سے خوفزدہ ہو کر بھارتی فوج میں فرار کے واقعات بڑھنے لگے تھے، معدوم ہو چکے تھے۔ اس صورتحال نے عام کشمیری کو بددل کر دیا تھا۔ خوف نے کشمیریوں کے دل و دماغ پر تسلط جما لیا تھا۔ وہ خود کو بے بس اور تنہا محسوس کرنے لگے تھے۔ ظلم تو ان پر 50 سال سے ہو رہا تھا، لیکن گزشتہ 12 سال سے اس ظلم کے خلاف مجاہدین کے منہ توڑ جواب نے انہیں بڑا مضبوط سہارا دیا تھا۔ کمانڈر مشتاق لشکر جرار کا ایریا کمانڈر تھا۔ اس کے جوشیلے جاں فروش اس سے حملے کی اجازت مانگتے
تو وہ خاموشی اختیار کر لیتا۔ جب مجاہدین بضد ہوتے تو مرکز کے حکم اور اطاعت امیر کا درس ملتا۔ بھارتی فوج جسے فدائین کے حملوں نے چھاونیوں تک محدود کر دیا تھا، اب کونوں کھدروں سے نکل کر سری نگر کے گلی محلوں میں دندنانے لگی تھی۔ کمانڈر مشتاق کا دل گواہی دے رہا تھا کہ اس کارروائی کے نتیجے میں ایک مرتبہ تو سارا بھارت دہل کر رہ جائے گا اور ان کی وقتی خاموشی کو آئندہ کبھی بزدلی سے تعبیر نہیں کیا جائے گا۔ اس نے مجاہدین کی ترتیب بندی کر دی تھی، اہداف کا تعین ہو گیا تھا، ضروری ساز و سامان اکٹھا کیا جا رہا تھا، انہیں کسی بھی لمحے کوچ کا حکم مل سکتا تھا۔ 11 ستمبر کے بعد عالمی سطح پر جو تبدیلیاں آئیں ان سے یوں تو جنوبی ایشیا کا خطہ بھی متاثر ہوئے بغیر نہ رہا، لیکن بھارتی حکومت کو بطور خاص مقبوضہ کشمیر میں جو ریلیف ملا، اس کے بعد وہ 11 ستمبر کے حملہ آوروں کے متعلق دل ہی دل میں بڑے احسان مندی کے جذبات رکھنے لگے تھے۔ اچانک دنیا میں بلند ہونے والے دہشت گردی کے غلغلے میں جہاں گیہوں کے ساتھ گھن پسنا شروع ہوا، بھارت نے چیخ چیخ کر آسمان سر پر اٹھا لیا اور خود کو دہشت گردی کا شکار بنانے لگا۔ خصوصاً کشمیر کے حوالے سے طویل مدت بعد بھارتیوں کی مراد برائی جب ان کے کراس بارڈر ٹیررزم کو پذیرائی ملنے لگی۔ اس صورتحال نے مجاہدین کو فی الوقت دیکھو اور انتظار کرو کی پالیسی اپنانے پر مجبور کر دیا تھا، اور بھارتی حکومت نے اس مہلت سے فائدہ اٹھانے کی ٹھان لی تھی۔ اگر اس موقع سے فائدہ نہ اٹھایا گیا تو پھر شاید اتحاد دوبارہ کبھی ہمیں ایسا موقع نہ دے۔ کٹھ پتلی وزیر اعلیٰ نے اس روز جب مرکزی حکومت کی ایک اہم میٹنگ میں یہ بات کہی تو وزیر اعظم بھی چونکے بغیر نہ رہ سکے، اور تھوڑی دیر بعد ہی انہوں نے اگلے 10 روز بعد سری نگر اسمبلی کا اجلاس طلب کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اس اجلاس میں بطور خاص بھارتی وزیر داخلہ نے شمولیت کرنی تھی۔ اجلاس کی تیاریاں زور و شور سے جاری تھیں اور حفاظتی انتظامات پر خصوصی توجہ دی جا رہی تھی۔ اسمبلی کی طرف آنے اور جانے والے راستے سیکیورٹی فورسز نے اس طرح کیموفلاج کر رکھے تھے کہ ان کی اجازت کے بغیر چڑیا بھی ادھر پر نہیں مار سکتی تھی۔ دلی سے اسمبلی کے اس سیشن کو خصوصی خطاب کرنے کے لیے وزیر داخلہ کی آمد پریس سے پوشیدہ رکھی گئی تھی، لیکن ممبران اسمبلی کو اعتماد میں لے کر اس سے آگاہ کر دیا گیا تھا۔ یہ اس لیے بھی ضروری تھا کہ بصورت دیگر شاید حکومت اسمبلی کا کورم ہی پورا نہ ہوتا، کیونکہ جو خوف و ہراس یہاں طاری تھا، اس فضا میں کسی ممبر اسمبلی کے لیے اسمبلی اجلاس میں شرکت کرنا خودکشی کے مترادف تھا۔ وہ بیچارے تو جیسے تیسے ممبران منتخب ہو گئے تھے، لیکن اپنی رہائش گاہوں پر ان کے قیام کا سوال ہی نہیں اٹھتا تھا۔ خوف کے مارے اکثر ممبران تو جموں یا دلی میں ہی مستقل ٹھکانے بنا چکے تھے، لیکن اس مرتبہ انہیں حکومت کی طرف سے بطور خاص تحفظات کے ساتھ اسمبلی اجلاس میں شمولیت پر مجبور کیا گیا تھا، اور امید کی جا رہی تھی کہ مدتوں بعد کشمیر اسمبلی میں جمہوری رونق دیکھنے کو ملے گی۔ آج دن کے 11 بجے اجلاس شروع ہونا تھا۔